औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफा इन उर्दू में। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो अमल बनाकर लाई हूँ वो एक ही दिन का अमल है और रमज़ान शरीफ के किसी भी रोज़े में आप इस अमल को कर सकते हैं। चाहे आप आज ही कर लें, चाहे कल कर लें, किसी भी दिन, लेकिन रमज़ान शरीफ में करना है आपने ये अमल। लेकिन अगर रमज़ान शरीफ में आप और बहुत सारे अमाल करते हैं, वज़ाइफ करते हैं, तो अगर आपको टाइम ना मिले कि आप ये अमल करें तो आप इसे रमज़ान शरीफ के अलावा भी किसी वक्त भी कर सकते हैं। इजाज़त लेने की कतई ज़रूरत नहीं है। बहुत ही इस अमल के साथ कहा गया है कि क़ज़ाए हाजात के लिए मुजरबुल मुजरब अमल है, जो आज आपसे शेयर किया जा रहा है। इसके साथ ये कहा गया है और ये बहुत ज़्यादा पावरफुल मुजरब सॉलिड जो आप मुझसे मांगते हैं वज़ाइफ, कोई ऐसा वजीफ़ा दे दें जिससे टूटे हुए रिश्ते दोबारा जुड़ जाएं। कोई ऐसा वजीफ़ा दे दें जिससे हम हमारे मोहब्बत को वापस अपनी ज़िंदगी में हासिल कर लें। कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें कि अगर हमारे रिश्ते यानी दरार पड़ चुकी है, मियाँ बीवी हैं तो तलाक तक बात पहुँची हुई है, रिश्ता बचाना चाहते हैं, तलाक ना हो तो ये अमल किया जा सकता है। और अगर जायज़ तरीका है, वाकई में आप मतलब तलाक लेना भी चाहते हैं, बाद लोगों का मसला ये भी होता है कि वो तलाक चाहते हैं और अगर वो जायज़ है, वाकई में उनका मसला है, सीरियस केस है, तो भी ये अमल किया जा सकता है। यानी किसी भी हाजत के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। नौकरी के लिए कर सकते हैं, बंदिश हटाने के लिए कर सकते हैं, कारोबार में बरकत के लिए, रिज़्क़ में बरकत के लिए, और इसके अलावा जैसे कर्ज़ के प्रॉब्लम होती है, बाद लोगों के ऊपर कर्ज़ होता है और कहीं से पैसे का इंतज़ाम नहीं हो रहा होता, कर्ज़ उतारने का वसीला चाहते हैं तो ये अमल किया जा सकता है। या किसी ने आपके पैसे वापस देने हैं, वो नहीं दे रहा, तो आप उससे वापस हासिल करने के लिए ये अमल कर सकते हैं। शादी नहीं हो रही, शादी के लिए कर सकते हैं। पसंद की शादी करना चाहते हैं तो ये अमल किया जा सकता है। जो भी आपकी हाजत है, जो भी आपकी हाजात है, अपने ज़ाती घर के मालिक बनना चाहते हैं तो आप इस अमल को कर सकते हैं। कोई भी आपकी बड़ी से बड़ी या छोटी से छोटी ख्वाहिश है, आप चाहते हैं वो पूरी हो जाए, तो आप उसके लिए ये मुजरबुल मुजरब अमल है जो आज आपसे शेयर किया जा रहा है। किसी दिन भी आप इसको कर सकते हैं और बस टाइम ऐसा होना चाहिए जिस टाइम पर आप नफल नमाज जो है वो अदा कर सकते हैं, क्योंकि ये नफल नमाज वाला अमल है। हाजत के नफल अदा करके जब वजीफ़ा किया जाता है तो इसके साथ तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया कि जब तुम्हें अल्लाह ताला से कोई हाजत हो तो सलातुल हाजात पढ़ के अपनी हाजत तलब किया करो। तो ये हाजत की नमाज का अमल है और इसे उसी टाइम पर आप कर सकते हैं जिस टाइम पर आप नफल नमाज जो है वो अदा कर सकते हैं। ठीक है, उस टाइम ये अमल होना है। उसके अलावा फजर की नमाज के फ़ौरन बाद या असर की नमाज के बाद मगरिब तक आप नफल नमाज अदा नहीं कर सकते। तो इन दो टाइम्स पे तो बिल्कुल आपने ये अमल नहीं करना है। जब तक फजर के बाद सूरज ना निकल आए तब तक आप नफल नमाज नहीं अदा कर सकते, इसलिए उस टाइम पर ये अमल नहीं होगा। फजर की अजान होने से पहले तक और असर की अजान होने से पहले तक आप नफल नमाज जो है वो अदा कर सकते हैं। अब मैं आपको तरीका बता दूं, यहाँ समझने की बात है। इसका तरीका बहुत ही थोड़ा सा मतलब उलझा हुआ है। अगर आप ठीक तरीके से नहीं सुनेंगे, वीडियो को स्किप कर देंगे या वीडियो रोक देंगे, फॉरवर्ड कर देंगे, तो आपको वजीफ़े का तरीका समझ नहीं आएगा और आप एक बहुत ही मुजरबुल मुजरब वजीफ़ा जो है वो मिस कर देंगे। इसलिए वीडियो को आपने शुरू से एंड तक देखना है, स्किप नहीं करना, फॉरवर्ड नहीं करना, वरना आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आएगी। सबसे पहले टाइम आपको मैंने बता दिया, जो भी नफल नमाज का टाइम है आप उस टाइम पर यह अमल कर सकते हैं। इशा के बाद कर लें या फिर जोहर के साथ कर लें, मगरिब के बाद करना चाहें तब कर सकते हैं, या पूरी रात है आपके पास यानी कि सहरी के टाइम से पहले और सहरी का टाइम निकाल के तो फिर आप नहीं कर सकते। सहरी से पहले पहले आप कर लें, क्योंकि सहरी के ऊपर भी आपने टाइम देना होगा, तो आप इसे तहज्जुद के टाइम भी इस अमल को कर सकते हैं। ठीक है ना। सबसे पहले आपने 2 रकात नफल नमाज जो है वो हाजत की नीयत से अदा कर लेनी है। अब यहाँ पर हाजत की नीयत आपने शुरू में नीयत हाजत की करनी है और उसके बाद आपने पहली रकात में सूरह अल फातिहा जब आप पढ़ लें
اس کے بعد آپ نے سورہ اخلاص 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سے آپ نے سورہ الفاتحہ کے بعد 11 مرتبہ ہی سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے، اور جب آپ سلام پھیر لیں تو اس کے بعد پھر آپ نے پہلا کلمہ پڑھنا ہے، اور پہلے کلمے کی جو تعداد ہے وہ آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا کلمہ جو کلمہ طیب ہے اس کو آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار شروع میں پڑھ لیں، اور پھر سورہ اخلاص پڑھی جائے گی، اور وہ بھی 111 مرتبہ ہی پڑھی جائے گی۔ اب جب 111 مرتبہ آپ نے پہلا کلمہ بھی پڑھ لیا، 111 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص بھی پڑھ لیا، اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پر آپ نے سورہ الفاتحہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ سورہ الفاتحہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورہ الفاتحہ کو 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھیں، ٹھیک ہے۔ پہلے 11 بار سورہ فاتحہ پڑھی گئی، پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھا گیا، درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے بعد پھر آپ نے دوبارہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے 11 بار سورہ فاتحہ پڑھی، پھر 11 بار درود شریف پڑھا، پھر سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے آپ نے 7 مرتبہ، اور 7 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور یہ آپ نے پڑھنی ہے 11 مرتبہ، ٹھیک ہے۔ یہی الجھا ہوا طریقہ ہے، جو آپ ویڈیو سکپ کر دیں گے تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا۔ ویڈیو کو دوبارہ رپیٹ کر کے سنیں، انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گا۔ اور پھر آپ نے سورہ اخلاص 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے یہاں پر درود شریف جو ہے وہ یا تو آپ 11 بار پڑھیں یا پھر آپ 3 بار پڑھیں، اور پھر یہاں پر آپ اپنی حاجت اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے، جس مقصد کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے۔ شروع میں آپ نے نیت کر لینی ہے اپنے مقصد کی، جس مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کرنے جا رہے ہیں اس کی نیت آپ وظیفہ سٹارٹ کرنے سے پہلے کریں گے، اور یہاں پر جب آپ اینڈ پر درود شریف پڑھ لیں اور اس کے بعد پھر اپنی حاجت مانگیں اپنے رب سے، جتنا بھی رو کے گڑ گڑا کے عاجزی سے اپنے رب کو راضی کر سکتے ہیں راضی کریں، اور اس سے اپنے مقصد کی دعا مانگیں، اور پھر اس کے بعد دوبارہ آپ نے درود شریف چاہے 1 بار پڑھیں چاہے 3 بار پڑھیں، آمین کہہ کے چہرے پہ ہاتھ پھیریں، اور اس وظیفے کے ساتھ صدقہ خیرات بہت زیادہ ضروری ہے، حسب توفیق صدقہ کر دیں، جو ضرورت مند ہے اس کی ضرورت پوری کر دیں، جیسے بھی آپ صدقہ دینا چاہیں، یہ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ پرندوں کو دانہ ڈال سکتے ہیں، پرندوں کو آزاد کر سکتے ہیں، یا پھر مچھلیوں کو دانہ ڈال سکتے ہیں، یا پھر کسی ضرورت مند کی کوئی ضرورت پوری کر سکتے ہیں، جس پر صدقہ لگتا ہو اس سے پوچھ کر صدقہ دیا جائے، اور اس وظیفے کے ساتھ بہت ضروری ہے، اور یہ ایک ہی دن کا عمل ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ایک ہی دن کے عمل کی برکت سے آپ اپنے رب سے جو بھی حاجت مانگیں گے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور قبول ہوگی۔ ایک دن کا عمل ہے، کسی دن بھی کر سکتے ہیں، چاہے آج آپ کو یہ ویڈیو ملتی ہے تو آج آپ اس عمل کو کر لیں، جب بھی آپ کو یہ ویڈیو ملے آپ اس دن یہ عمل کر سکتے ہیں۔ ٹائم میں نے مینشن کر دیا ہے کس ٹائم پر یہ عمل ہوگا، اور اجازت کا بھی بتا دیا کہ اجازت لینے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے رمضان شریف کے تمام عبادات جو آپ نے کی ہیں، آپ نے قرآن پاک کی تلاوت کی ہے یا آپ نے روزے رکھے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم تمام مسلمانوں سے راضی ہو جائے، ہماری مغفرت فرما دے، ہماری بخشش کر دے، ہمارے جو لوگ پیارے ہمارے دنیا سے جا چکے ہم میں موجود نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی بھی بخشش فرما دے، ان کی بھی مغفرت کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہماری بھی آخرت کو سنوار دے، ہماری زندگی کو بھی سنوار دے، ہماری آخرت کو بھی سنوار دے، ہماری تمام پریشانیوں کو اللہ پاک دور کر دے، اللہ پاک ہمارے سے راضی ہو جائے، اور ہمارے تمام حاجات جو جائز ہیں جو ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرمائے، آمین۔ ویورز آپ لوگ بھی آمین ضرور کہا کریں، دعا میں ضرور شامل ہوا کریں، آپ کی کسی کی بھی آمین اللہ تعالیٰ کسی کے بھی حق میں قبول فرما سکتا ہے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔